बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वाला अलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। जी तो व्यूअर्स, सबका क्या हाल चाल है। आई होप सब अच्छे होंगे, अपने घरों में खुश होंगे और अच्छे से रमज़ान के रोज़े रख रहे होंगे। तो व्यूअर्स, ये मेरा बेटा है, आज इसने फरमाइश की है कि पापा मुझे चटपटे और क्रिस्पी पकोड़े बना के दो। तो आज हम लोग जो रेसिपी शेयर करने वाले हैं वो सिंपल क्रिस्पी पकोड़े बनाएंगे मोहम्मद की फरमाइश पे। तो चले आपको हम लोग इंट्रोड्यूस करते हैं। हमारी आज की जो इंग्रेडिएंट्स है वो हम मिक्स वेजिटेबल पकोड़ा बनाएंगे। जी तो व्यूअर्स, हमें जो पकोड़ों के लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए, मेन इंग्रेडिएंट्स है प्याज है, पालक, हरा धनिया और पोटैटो, जो मेन इंग्रेडिएंट है वेजिटेबल में। उसके बाद हम लोग इसमें एक अंडा ऐड करेंगे, ग्रीन चिली, सब्ज मिर्च है वो भी डालेंगे। उसके अलावा जो स्पाइसेस में आ जाएगा, दरदरी मिर्च है, पिसा हुआ सफ़ेद जीरा लिया है मैंने। उसके अलावा मैंने पिसा हुआ मतलब क्रश किया, यानी समझ लो कुटिया होया धनिया, वो लिया जे। ते उस तो बाद लिया जे नमक जे, हल्दी जे, ते टेस्ट ਲਈ ਇਹਦੇ ਚ ਅਸੀਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਚਿਕਨ ਪਾਊਡਰ ਵੀ ਪਾਵਾਂਗੇ, ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਅਜਵਾਇਨ ਵੀ ਸੁੱਟਾਂਗੇ, ਤੇ ਨਾਲੇ ਅਸੀਂ ਪਾਵਾਂਗੇ ਚਿਕਨ ਟਿੱਕਾ ਮਸਾਲਾ, ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਪਾਵਾਂਗੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਚਾਟ ਮਸਾਲਾ ਵੀ। ਇਹ ਬੜਾ ਯੂਨੀਕ ਕਿਸਮ ਦਾ ਪਕੌੜਾ ਹੈਗਾ। ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਐਡ ਕਰਾਂਗੇ ਕੌਰਨਫਲੋਰ ਥੋੜਾ ਕ੍ਰਿਸਪੀ ਵਾਸਤੇ, ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਸੀਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਪਾਵਾਂਗੇ ਮੈਦਾ, ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਸੀਂ ਪਾਵਾਂਗੇ ਭਾਜੀ ਇਹ ਬੇਸਨ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕੱਟ ਵੱਟ ਕਰਨੇ ਆ। अच्छा, तो धनिया मैं कर देता, फाइन चॉप कर देता है। इसके बाद मैंने ना पालक फाइन चॉप करनी है। पालक काटने के बाद मैं इसको पोटैटो भी इसी तरह फाइन चॉप करूंगा। ये देखिए, पालक की जो आपने कटिंग करनी है वेरी फाइन चॉप करनी है, बिल्कुल बारीक सी। इसी तरह हम लोग पोटैटो भी फाइन शेप में ही काटेंगे, जूलियन में। इसके हम लोग स्लाइस काटेंगे, स्लाइस काटने के बाद इसको फाइन चॉप करेंगे। ये इस तरह जूलियन कटिंग में काटेंगे तो आपका पकोड़ा जो है ना वो थोड़ा शेप भी अच्छी आएगी और थोड़ा क्रिस्पी भी बनेगा। इसी तरह हम लोग जो प्याज है वो भी फाइन चॉप करेंगे, मतलब स्लाइस में। और इसके साथ ही हम लोग जो हरिया मिर्चा जड़ियाँ वो भी बिल्कुल फाइन चॉप करके पानी है, ज़्यादा नहीं डालनी क्योंकि बच्चों ने खाने होते हैं तो फिर ज़्यादा स्पाइसी ना हो जाए। पकोड़े जो हैं वो इस तरह के होने चाहिए कि खाए भी जाएं और मतलब मिर्च भी ना लगे बच्चों को। तो इसलिए हम उस हिसाब का ही स्पाइसेस रखेंगे कि सब बड़े छोटे यम यम करके खाएं। जी तो सर, हमने ये देखें, हमने काट ली है सारी वेजिटेबल्स को, जो कि मिक्स वेजिटेबल हैं। इसमें पालक, पोटैटो, अनियन, जो फाइन जूलियन हमने कटिंग की है। तो अच्छा, इसमें एक चीज़ और है, हमने इसमें पानी ऐड नहीं करना है, हमने ये वेजिटेबल के पानी में ही सब मिक्सचर बनाना है। ठीक है, तो इसमें हम लोग एक अंडा ऐड करेंगे। ठीक है, उसके बाद हम लोग इसमें तकरीबन 1 टेबलस्पून हल्दी, इसी तरह 1 टेबलस्पून जो है पिसा हुआ धनिया, तकरीबन 1.5 टेबलस्पून दड़ी मिर्च, इसी तरह कुटा हुआ सफ़ेद ज़ीरा 1 टेबलस्पून, इससे खुशबू बहुत अच्छी होती है। इसी तरह कुटा हुआ धनिया, साबित धनिया जो है ये भी तकरीबन एक टेबलस्पून ऐड करेंगे इसमें। सॉल्ट जो है वो टू टेस्ट होता है, लेकिन मैंने जो अपने हिसाब से डाला तकरीबन 1 टेबलस्पून सॉल्ट ऐड करेंगे हम इसमें। थोड़ा सा मज़े का टेस्ट लेने के लिए हम लोग इसमें चिकन पाउडर का तकरीबन 1/2 टेबलस्पून ऐड कर देंगे, चिकन पाउडर। इससे ये होगा आपको टेस्ट सेम लाइक उसका आएगा चिकन का। और थोड़ी सी हम लोग इसमें अजवाइन भी ऐड करेंगे, ऐसे 3-4 हाफ टी स्पून लगा लें, ये हाजमे के लिए अच्छी होती है। साथ में हम इसमें ऐड कर देंगे चिकन टिक्का मसाला, तकरीबन 1 टेबलस्पून।
اور اسی طرح چاٹ مسالہ بھی تقریباً 1 ٹیبل اسپون. یہ بہت ہی مزیدار قسم کے پکوڑے ہیں, چٹپٹے بھی ہوں گے اور مزہ بھی آئے گا کھانے کا. ٹھیک ہے, اور اس میں ہم ڈالیں گے جو میدا ہے تقریباً 2 سے 3 ٹیبل اسپون. اور اسی طرح ہم لوگ اس میں کارن فلور بھی تقریباً 2 ٹیبل اسپون ایڈ کریں گے. اس سے کرسپی بنیں گے پکوڑے. اس میں نکلنے گا. اچھا جی, اب مین انگریڈینٹ جو ہے وہ بیسن. بیسن بھی تقریباً ہم 4 سے 5 ٹیبل اسپون ایڈ کریں گے. وہ ہم لوگ دیکھیں گے, اگر ضرورت پڑی تو مزید ایڈ کر لیں گے. ٹھیک ہے, اب اس کو مکس ویل کرنا ہے. یہ بہت ہی یمی قسم کے پکوڑے بنیں گے. اس میں پانی ایڈ نہیں کرنا, 5 سے 7 منٹ میں یہ سبزیاں پانی چھوڑ دیتی ہیں. اس کے بعد یہ بہت ہی مزے کا ٹیکسچر بنے گا اس کا. دیکھیں, ہم نے اس میں پانی بھی ایڈ نہیں کیا, لیکن یہ پھر بھی بہت ہی مزے کے بن رہا ہے. اس کا جو بیٹر ہے, اس میں ہم لوگ تھوڑا سا بیسن آئی ہوپ اور ایڈ کریں گے, لیکن ہم نے اس میں پانی ایڈ نہیں کرنا. تقریباً 2 ٹیبل سپون ہم مزید اس پہ بیسن ایڈ کر دیں گے. اور اس کو 5 سے 6 منٹ کے لیے چھوڑیں گے تو یہ بہت ہی اچھا قسم کا ایک پیٹرن تیار ہو جائے گا پکوڑوں کا. جی, ابھی ہم اس کو تقریباً 10 منٹ کے لیے ایسے چھوڑ دیں گے. ابھی ہم نے کڑھائی میں آئل ڈال رہے ہیں. جتنی دیر میں ہمارا آئل گرم ہوگا اتنی دیر میں ہمارا جو پکوڑوں کا مٹیریل ہے وہ بھی ریڈی ہو جائے گا. جی ناظرین, تو ہمارا جو پیٹرن آلموسٹ تیار ہو چکا ہے. ابھی ہم لوگ اس میں پکوڑے فرائی کرنا سٹارٹ کرتے ہیں. ہائی فلیم پہ میں نے آئل گرم کیا ہے اور ساتھ ہی میں نے اس کا فلیم جو ہے وہ لو کر دیا ہے. ابھی ہم نے لو فلیم پہ ہی پکوڑے فرائی کرنے ہیں, تیز فلیم پہ یہ جل جاتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ. اچھا, پکوڑوں کا سائز آپ نے بڑا نہیں رکھنا, بس یہ اس سائز کا پکوڑا ہونا چاہیے. دیکھیں, بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. اور یہ آپ نے اس کو دیکھیں, اب یہ گولڈن براؤن آلموسٹ ہو چکے ہیں, گولڈن, یہ ریڈی ہیں اب نکالنے کے لیے. ہم اس کو نکالتے ہیں, پھر آپ کو ہم اس کا ٹیکسچر چیک کروائیں گے کتنے کرسپی ہیں. لک دیکھیں ان کی کتنی مزے کی, یہ بہت ہی کرسپی ہیں اور بہت مزے کے بنے ہیں. پلیٹ کے اندر پکوڑے نکالے ہیں اور ساتھ میں کیچپ رکھی ہے. ہم ابھی اپنے بیٹے کو چیک کروائیں گے. جی تو ناظرین, یہ میرا بیٹا ہے محمد ریان, جس کی فرمائش پہ میں نے آج پکوڑے بنائے ہیں. تو یہ ابھی کھا کے بتائے گا, ہم اس کا ویو لیتے ہیں. بیٹا چیک کر کے بتاؤ کیسے بنے ہیں پکوڑے. اوکے, بسم اللہ پڑھ لیا یان نے. چلیں جی. بہت کرسپی ہے. اچھا, مزے کے کرسپی ہیں. اور باقی تھینک یو پاپا. چلو ٹھیک ہے, اوکے. تو ٹھیک ہے سر, سارے ویورز کو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور لائک کریں اور شیئر بھی کریں, اور کمنٹ میں بتائیں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں. ٹھیک ہے, السلام علیکم, جزاک اللہ خیر.